वेलकम बैक। अभी आपको बराह रास्त लिए चलें, ऑस्ट्रेलियन ओपन चैंपियनशिप में मेडल्स जीतने वाली बहनों की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। को पता था खुद भी वो एथलीट रह चुके थे। जब मैं और मेरे भाई ने स्टार्टिंग ली तो हम दोनों ने परफॉर्म करना शुरू किया। फिर मेरी बहन ने मुझे देख के स्टार्टिंग ली। जब हम बाबा ने हमें देखा कि हम तीनों लड़कियां बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, उनने सोचा कि नो दे कैन गो लाइक इंटरनेशनल। मैं उनको नेशनल लेवल पे नहीं रखूंगा, मैं उनको इंटरनेशनल लेकर जाऊंगा। सो मैं कहती हूँ सबसे ज़्यादा सपोर्ट उनकी थी। उसके बाद जब हमारी फैमिली मेम्बर्स ने हमें देखा कि हम न्यूज़ पे आ रहे हैं, हम टूर्नामेंट जीते, एवरीवन नोज अस एंड it was a big thing for them. तो वो लोग सबको कहते हैं, oh this is my cousin, look this is my, you know, in my family, this is my family member, she's this, she's that. So उसके बाद उन्होंने भी हमें सपोर्ट शुरू की। इवन हमारे जितने पेशावर के जितने लोग हैं उन सब ने हमें सपोर्ट करना शुरू किया। सो शुरू में हर किसी को प्रॉब्लम, लेकिन बाद में जब लोग देखते हैं कि हाँ या दे कैन डू इट, तो वो लोग कहते हैं यस वी आर विद यू। सो ये हर लड़की की आई थिंक स्टोरी होगी। और मैं सबको यही कहना चाहती हूँ, सबको ये कहना चाहती हूँ कि जितनी फीमेल एथलीट्स है, जितनी फीमेल है आप लोग की फैमिली में, आपकी बेटियां है, आपके कजन्स है, जो भी है, उनको आप सपोर्ट करें। पेरेंट्स को मैं कह रहा हूँ उनको आप सपोर्ट करें। उनकी आपकी सपोर्ट उनके लिए बहुत मायने रखती है, आपकी सपोर्ट उनके लिए बहुत मैटर करती है। सो प्लीज़ आप अपनी डॉटर्स को सपोर्ट करें। अगर वो लोग एजुकेशन में जाना चाहते हैं, अगर वो स्पोर्ट्स में जाना चाहते हैं, एनी थिंग दे वॉन्ट टू डू, जस्ट सपोर्ट देम एंड जस्ट गो फॉर इट। और देखें कि अब वो कितनी कामयाब होती है, आपका ही नाम रोशन करेगी, पाकिस्तान का नाम रोशन करेगी। और दूसरा मैंने सबसे ज़्यादा लेट स्टार्ट किया था महविश और मानूर से। मुझे इतना खास कुछ शौक नहीं था, लेकिन मेरी सिस्टर्स खेल रही थी तो मुझे भी स्पोर्ट्स ट्राई करना था, तो मैंने भी स्टार्ट की स्क्वाश। लेकिन फिर उसके बाद मेरा और मानूर का 1 साल का फ़र्क है, तो हम लोग अभी तो डिफरेंट कैटेगरीज है, पहले हमारी सेम कैटेगरीज थी। तो आपने क्वेश्चन किया कि जब हमारा आपस में मैच आता था, तो आपस में मैच आता था, हम जब इंटरनेशनल होता था तो एक दूसरे को सिस्टर्स की तरह नहीं देखते थे, ओपोनेंट की तरह देखते थे। तो हमने अपना दोनों बेस्ट देते थे। मानूर मुझसे गेम में सीनियर थे, मुझसे जीत जाती थी। तो बस यही, जो अच्छा खेलेगा वही जीतेगा। बाकी जब गेम हो जाता तो फिर हम लोग वापस बेस्ट फ्रेंड्स बन जाते थे। दो गोल्ड मेडल और एक सिल्वर, गोल्ड क्यों नहीं? 3-2। इसे मैं बैड लक कह सकती हूँ, क्योंकि उस लड़की के साथ मेरे इस तरह 5 मैचेस आए थे और उनमें से मैं सारी जीती हूँ, और एक दफ़ा हारी हूँ, वही ऑस्ट्रेलिया में पिछले साल हारी थी उसी लड़की से। तो बाकी मैं उससे मलेशिया में जीती हूँ, स्कॉटलैंड में जीती हूँ, लेकिन इस बार दोबारा बहुत अनलकी हो गई। मैं तीनों गेम्स में उससे लीड कर रही थी, लेकिन पता नहीं नर्वसनेस की वजह से आई गेस कभी कभी बैड लक होता था। क्वेश्चन करंटली मैं और सैरिश एक साथ ट्रेनिंग कर रहे हैं, और मैं भी जो है तो K2 स्क्वाश में ट्रेनिंग करनी है, जो यूएस में है, फिलाडेल्फिया में। तो 6 महीने के लिए मैविश हमसे अलग थी, लेकिन हम लोग अपनी ट्रेनिंग जारी रख रहे थे। फिजिकल फिटनेस भी साथ साथ कर रहे थे, क्योंकि हमारा ऑस्ट्रेलियन जूनियर आ रहा था। तो अब ऑस्ट्रेलियन जूनियर ख़त्म हो गया, तो इंशाल्लाह हमारा नेक्स्ट प्लान है वर्ल्ड जूनियर ओपन, जो कि इजिप्ट में होगा। और उसके साथ साथ हमारे जो है तो और भी गोल्ड इवेंट आ रहे हैं, जो कि और सुपर JCT भी है, जो यूएस का सबसे बड़ा इवेंट होगा, जिसमें सैरिश और मैं हम तीनों परफॉर्म करेंगे इंशाल्लाह। तो उसके लिए हमारी ट्रेनिंग जारी है। तो यहाँ से जैसे हम लोग जाएंगे, हम लोग ट्रेनिंग कंटिन्यू करेंगे। और जैसा आपने कहा कि ट्रेनिंग आप लोग कैसे करते हैं, फिटनेस वगैरह का कैसा ख्याल रखते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एथलीट के लिए उसकी फिटनेस, डाइट एंड ट्रेनिंग बहुत मैटर करती है। आपकी 80% फिटनेस होती है, बाकी मैं कहती हूँ 20% आपकी ट्रेनिंग होती है। तो फिटनेस का हम इस तरह ख्याल रखते हैं। मेरे बाबा बहुत स्ट्रिक्ट है इस मामले में, एंड आई एम रियली हैप्पी कि वो है इस टाइप के, क्योंकि वो हमारे डाइट का बहुत ख्याल रखते हैं। आपने ये इसमें ज़्यादा प्रोटीन है, इसमें ज़्यादा कार्ब्स है, इसमें वो इलेक्ट्रोलाइट्स लेने चाहिए, और बाकी इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखते हैं मेरे बाबा हमारे लिए। और एथलीट को खुद भी ख्याल रखना चाहिए अपने डाइट का। या चीट डे होता है हमारा एक दिन, कभी कभार वो हम खाते हैं। वी डोंट लाइक हम भी बर्गर खाते हैं, हम भी पिज़्ज़ा खाते हैं, कभी कभार चीट डे पे। सो अपने फिटनेस का और डाइट का हम इसका ख्याल रखते हैं। फिटनेस हमारी होती है अपने फिटनेस ट्रेनर के साथ, जो लिहाज से जितनी स्क्वाश की ट्रेनिंग हमें वो करवाते हैं, स्क्वाश के लिहाज से हमें फिट करता है। हर स्पोर्ट्स की ट्रेनिंग डिफरेंट होती है, और ये हमारे पाकिस्तान की आई थिंक स्पोर्ट्स को फेडरेशंस को सीखना चाहिए कि हर स्पोर्ट्स की
ڈفرینٹ ٹریننگ ہوتی ہے, اس مطابق آپ لوگ اس کو فٹنس کروائے, ٹریننگ کروائے. اور کوچ کا اس میں بہت میٹر ہوتا ہے, کیونکہ کوچ آپ کو انر اور آؤٹ سائڈ دونوں جانتا ہے. وہ آپ کی ایموشنس کو بھی کنٹرول کر سکتا ہے, آپ کی ٹریننگ کو بھی کنٹرول کر سکتا ہے, آپ کو جانتا ہے وہ اچھی طرح. جیسے میرے کوچ ہے US میں ہے, ان نے مجھے بہت امپروو کروایا. وہ خود بھی پاکستانی ہے, ٹو بی آنیسٹ, وہ پاکستانی خود ہی ہے. تو ان نے مجھے بہت امپروو کروایا, میری گیم ان نے دوسرے لیول پر لے کر گئی. کیونکہ جتنا میں نے ڈفرینس دیکھا یہاں کی ٹریننگ اور وہاں کی ٹریننگ سے, یہاں کی ٹریننگ میں سب کچھ ہے. ہمارے پاکستانی بہت ہارڈ ورکنگ ہے, بہت زیادہ. جتنا میں ٹیلنٹ یہاں دیکھتی ہوں اتنا کہیں بھی ٹیلنٹ نہیں ہے. ایون US, یورپ, اینی ویئر, نو ویئر ان پاکستان. دا ٹیلنٹ از ان پاکستان. بس صرف ہمیں اسے پالش کرنا ہے, صرف ہمیں اس کو ٹریننگ دینی ہے, ان کو پالش کرنا ہے, ان کو فیسلٹیز دینی ہے, ان کو سپورٹ کرنا ہے. تو یہ ہے ٹریننگ. ہاں, نیو ٹریننگ لانی ہے جو نیو ایتھلیٹس کر رہے ہیں, جو کہ ماڈرن جتنا نیو اسکواش آیا ہے, نیو اسپورٹس آیا ہے, اس لحاظ سے آپ ٹریننگ کرواؤ. سو آئی تھنک میں نے جتنا بیسک سیکھا اور جتنا میری مسٹیکس پہ میں نے کام کیا US جا کے, اتنا میں نے یہاں نہیں کام کیا تھا. سو آئی تھنک ہمارے فیڈریشنس کو چاہیے کہ آپ مسٹیکس پہ بچوں کی, ہر بچہ سیم نہیں ہوتا, ڈفرینٹ بچے ہوتے ہیں, ان کے لیے ڈفرینٹ ٹریننگ چاہیے ہوتی ہے. سو دیٹ واز دا پوائنٹ. تھینک یو. اف یو الاؤ می, اس میں ایڈ آن کرنا چاہوں گی. جو مہوش نے بات کی کہ 80% ڈائٹ ہوتی ہے, 20% ہوتی ہے پریکٹس ہوتی ہے. میں نے جب سے ان لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنی ہے, ان کے فادر سے, ان کی فیملی سے, but 50% credit goes to her family, specifically her father, specifically ان کی امی ہیں گھر پہ, لیکن جو ان کو سپورٹ ملی ہے, and I've seen that, I've witnessed that since Pakistan Sports Knowledge Cluster formation. I have been talking about کہ ہمیں ایک تو یہ کہ ہمارے اکیڈیمیا میں ایسے کورسز ہوں جہاں سے بچے پڑھ کے جائیں کہ اسپورٹس مینجمنٹ, اسپورٹس مارکیٹنگ, اسپانسرشپ, ایتھلیٹ برانڈنگ, یہ ساری چیزیں. اسپیسیفکلی IBA کو 70 سال ہو گئے. ہم نے کل رات ہمارے پاس ایک فارمل نوٹیفیکیشن آ گیا, وی آر ناؤ AACSB accredited یونیورسٹی, جو کراچی میں یہاں پہ 3rd یونیورسٹی ہے پاکستان کی جس نے یہ لیا ہے. سو دس از way over time کہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اسپورٹس رائٹ ناؤ, اٹ شوڈ ہیو بین ڈن ارلیئر. لیکن جب سے اسپورٹس نالج کلسٹر فارم ہوا ہے, ہم نے اگست میں ایک سیمینار کیا تھا جس میں ہم بات کر رہے تھے کہ رول آف ایکیڈیمیا. جب یہ اسپورٹس نالج کلسٹر ایگزسٹنس میں آیا ہے, آئی ووڈ لائک ٹو اکنالج ون آف آور ویری کی اسپانسر, نظام الدین فرید الحق گروپ, ان کے ریپرزینٹیٹیوز آئے, انہوں نے ہمیں بہت انکریج کیا. وین یو آر ایکچولی کوشچننگ دی اسٹیٹس کو کہ ایک چیز روٹین پہ چل رہی ہو اور آپ کچھ ہٹ کے کام کریں, تو لوگ بہت سوال کرتے ہیں, لوگوں کے بہت سے کوشچن مارکس آتے ہیں. بٹ میرا ویژن کلیئر تھا کہ ہم نے ایک پلیٹ فارم بنانا ہے جہاں پہ ہم ایکیڈیمیا انڈسٹری کی لنکیج کے پر بات کریں. دوسرا, ہم سارے اسٹیک ہولڈرز, چاہے یہ ایتھلیٹس مہوش, مانور اور سیرش ہوں, برانڈنگ کمپنیز ہوں, لیگس کی ہوں. ابھی ہماری انڈر 23 ورلڈ اسکواش چیمپئن شپ ہوئی, وہاں پہ میرے اسٹوڈنٹس پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں فنڈامنٹلز آف اسپورٹس مارکیٹنگ کے. یہ اسٹوڈنٹس, یہ ہم نے پہلی دفعہ یہ کورس لانچ کیا IBA میں, اور بہت لوگوں نے, بچوں نے پسند کیا. ان کو ہم وہاں پہ ایز والنٹیئرز لے کے گئے کہ دیکھیے کہ اس ٹائپ کے ایونٹس میں کس کس ٹائپ کا کام ہوتا ہے, ایتھلیٹس کو کیا چیلنجز آتے ہیں, آرگنائزرز کو کیا چیلنجز آتے ہیں. تو یہ ہماری ایک کاوش ہے کہ ہم ایک IBA کو ناٹ جسٹ بزنس کی ہم اس کی بات کریں, لیکن اسپورٹس ایز اے بزنس کیسے ہو سکتا ہے, اس پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. میں بہت اپریشیٹ کرتی ہوں عارف صاحب کو, جس طرح سے انہوں نے اپنی بچیوں کی گرومنگ کی ہے, جس طرح سے ان کو یہ انکریج کرتے ہیں. ہیٹس آف ٹو ہیم. ان کے ساتھ الائن رہتے ہیں, کانسٹنٹلی مجھ سے انٹریکٹ کرتے رہے. ان کی تینوں بچیاں بہت اچھی ہیں, ویل مینرڈ, اور جس طرح سے یہ بات کرتی ہیں, جس طرح سے ان کی میں نے محنت دیکھی ہے, چاہے میں ریلز پہ دیکھ رہی ہوں, چاہے when they are playing at the championship, amazing work. So I would like to acknowledge his effort. 50% تو میں کریڈٹ ان کو دیتی ہوں کہ وہ چیز, اور لڑکیوں کو لے کے چلنا ہمارے ہاں تو آپ پڑھا لیں وہ الگ چیز ہے, لیکن آپ پڑھائی کو پیچھے کر کے آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں بیٹا تم جا کے کھیلو, پریکٹس کرو. دیٹ کائنڈ آف سپورٹ کمنگ از ایبسولوٹلی بریلینٹ. وی شوڈ بی ڈوئنگ دیٹ. میں اس پلیٹ فارم پہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمارے پاس اسپورٹس ایتھلیٹس کے لیے کوئی ایسی پالیسی نہیں ہے جس میں جو بڈنگ ایتھلیٹس ہوں ان کو ہم, جیسے باہر کی یونیورسٹی میں ہوتا ہے, ہم ان کو اسکالرشپ دے کے کہتے ہیں آپ آئیں ہمارے ساتھ کھیلیں اور ہم آپ کو ڈگری دیں گے. دس از سم تھنگ وچ نیڈس ٹو بی ورکڈ آن. UMT تھوڑا سا کراتا ہے اسپورٹس مینجمنٹ کا, بٹ ایتھلیٹس کی آئی ہیو ناٹ سین اے پالیسی. HEC کی کوئی پالیسی ہے, بٹ وی آر گوئنگ ٹو ورک آن اٹ. ہمارا پلان یہ ہے, ویژن ہے, میں جمشید صاحب کے ساتھ اس کے ساتھ کام کروں گی کہ ہم ایک پالیسی بنائیں جہاں پہ جو ینگ ایتھلیٹس ہیں ان کو ہم لے کے آئیں IBA میں. ٹیسٹ ان کو ڈیفینیٹلی کلیئر کرنا پڑے گا, اینڈ دین وی ہیو دس کریڈٹ ٹرانسفر کہ وہ جیسے سے جیتتے جائیں ان کا کریڈٹ ٹرانسفر ہوتے جائے, اور ہم انشاءاللہ وی آر پلاننگ فار دیٹ.
So that is one way forward on this. Any other question? ऑस्ट्रेलियन ओपन चैंपियनशिप में मेडल्स जीतने वाली बहनों की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है।